आसम मीर इस्लामाबाद का कातिल और कातिल पाकिस्तानियों का कातिल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ौज के हवाले से मुस्लिम लीग नून की नीयत कभी भी नेक नहीं रही। इनको जनरल बाजवा की तरफ से बहुत बड़ा रिलीफ दिया गया, उनके खिलाफ भी हो गए। इससे पहले भी इनका ट्रैक रिकॉर्ड देख लिया जाए पटवारियों का, नून लीग का, वो भी आपको ऐसा ही नज़र आएगा। आजकल फील्ड मार्शल आसम मीर के ये आगे पीछे फिर रहे हैं। जनरल ज़ियाउल हक की तरफ से एक मौके पर कहा गया था कि ये सियासतदान मैं इनको इशारा करूं तो ये दुम हलाते चले आएंगे। यही हालत इनकी भी है। आसम मीर साहब पाकिस्तान में फील्ड मार्शल बना दिए गए तो उनके आगे पीछे, लेकिन जैसे ही वो अमेरिका के दौरे पर गए, यहाँ पे उनकी खबरों का बिल्कुल ब्लैकआउट है। कोई खबर उनकी ना प्रिंट मीडिया में आ रही है ना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आ रही है, बिल्कुल ब्लैकआउट करके रख दिया। और जैसा कि हमने कहा था कि वहाँ भी इनकी मुनाफिकत सामने आई। वाशिंगटन में थे, वहाँ पे तहरीक इंसाफ की तरफ से फील्ड मार्शल साहब के खिलाफ मुजाहरा किया गया। वो कहते हैं कि बड़ा कामयाब मुजाहरा रहा, उसके मुकाबले में इन्होंने फील्ड मार्शल साहब के हक में कोई मुजाहरा नहीं किया। और इनकी एक और भी 2 नंबरी सामने आ गई है। एक तो वहाँ पे डिनर का एहतमाम किया गया था, शायद पाकिस्तान के सफारत खाने की तरफ से डिनर था जनाब फील्ड मार्शल साहब के ऑनर में। उसमें पटवारियों को, जाहिर है पटवारियों को ही वहाँ पे बुलाया जाना था, ताजर होंगे या दीगर लोग होंगे वहाँ भी। लेकिन पता चला कि वहाँ भी एहतजाज हो सकता है, इसलिए उस डिनर को 1 दिन के लिए बल्कि 2 दिन के लिए मुलतवी कर दिया गया और उसको बिल्कुल खुफिया रखा गया। पहले बताया गया था कि ये डिनर सफारत खाने में होना है, बाद में इस डिनर को सिर्फ इसलिए दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया गया, दूसरे मकाम पर ले जाया गया। वो था 4 सीजन होटल। वहाँ पे इसलिए ले जाया गया ताकि तहरीक इंसाफ के लोग वहाँ पे एहतजाज के लिए ना पहुँच जाएं, और उसको मुकम्मल तौर पर सीक्रेट रखने की कोशिश की गई। लेकिन इन पटवारियों की तरफ से तहरीक इंसाफ के लोगों को बता दिया गया और ये लोग भी वहाँ पे चले गए। फील्ड मार्शल साहब के खिलाफ उनके सामने इन लोगों की तरफ मुजाहरा किया गया। जैसे ही फील्ड मार्शल साहब वहाँ पे होटल में पहुँचते हैं तो वो लोग भी वहाँ पे मौजूद थे, क्योंकि पटवारियों की तरफ से, इन नून लीगियों की तरफ से उनको बता दिया गया था और उनकी तरफ से वहाँ पे जो भी कहा गया उसकी हमायत नहीं की जा सकती। बिल्कुल भी नहीं कहा जा सकता कि उनकी तरफ से दुरुस्त किया गया। उन्होंने फील्ड मार्शल साहब के खिलाफ बातें की, नारे लगाए। कितने लोग थे? 10,000 थे, 20,000 थे? ऐसा बिल्कुल नहीं है। 10 लोग थे, 15 लोग थे, 20 लोग थे। एक बंदा भी वहाँ पे चला गया तो क्यों चला गया? तो ये सारा कुछ इन पटवारियों की तरफ से किया गया। ये बिल्कुल भी फौज के साथ मुखलिस नहीं हो सकते, मुस्लिम लीग नून वाले हों या पीपल्स पार्टी वाले हों। बहरहाल फील्ड मार्शल साहब को इन्होंने शीशे में उतारा हुआ है, तो देखते हैं कि फील्ड मार्शल साहब कब तक इनकी बातों में आते रहेंगे। वापस आएंगे तो उनके सामने सारा मंजरनामा होगा। मीडिया को देखेंगे, प्रिंट मीडिया को देखेंगे, डिजिटल मीडिया को देखेंगे तो उनको पता चल जाएगा कि मुस्लिम लीग नून वाले, ये पटवारी उनके हवाले से बाद में क्या कुछ करते रहे। तो बाकी हमारी हुकूमत की, इस रजीम की इतनी जुर्रत है, इतनी दिलेरी है कि जंग यहाँ पे जारी है, क्योंकि फील्ड मार्शल साहब यहाँ पे मौजूद नहीं है और सारे मामलात उनके हाथ ही। इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि पाकिस्तान के जितने भी मामलात हैं वो हमारी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, जब फौज की तरफ से टेक ओवर कर लिए गए हैं। अगर ये मामलात इनके हाथ में होते तो आपको अंदाजा होना चाहिए कि इनके भारत के साथ कितने गहरे दोस्ताना मुरासम है। ये नीयत के साथ, बहादुरी के साथ, दिलेरी के साथ कभी भारत का मुकाबला ना करते, क्योंकि इनको अपने मुफादात का सबसे पहले एहसास होता है, उसके बाद ये पाकिस्तान के बारे में, किसी के बारे में सोचते हैं। तो सारे मामला क्योंकि फील्ड मार्शल साहब के मजबूत हाथों में है, तो ये जंग का मामला इसराइल का और ईरान का, इस मामले में भी पॉलिसी किसने बनानी है? ये बिल्कुल ही नालायक हैं, नहले हैं, दैले हैं। बल्कि इसके अलावा भी इनको अगर कुछ कहा जा सकता है तो वो सारा कुछ है। अगर ये हैं तो फिर इमरान खान के दुश्मन है, पाकिस्तान के दुश्मन है, पाकिस्तान की मुईशत के दुश्मन है, पाकिस्तान की सियासत के दुश्मन है। चले इनको एक मौका मिल गया फॉर्म 47 के जरिए, लेकिन इन्होंने अपनी नालायकी को लायकी में बदलने की कोशिश नहीं की। बात मैं कर रहा हूँ कि फील्ड मार्शल साहब क्योंकि पाकिस्तान में नहीं है, इसलिए इनकी इसराइल के हवाले से, ईरान के हवाले से पॉलिसी गोमगू का शिकार है। इधर कहा जाता है कि ईरान के हक में खड़े हो गए हैं, दूसरी तरफ इनकी घिग्गी बन जाती है कि ये क्यों कह दिया गया कि हम ईरान के हक में खड़े हो गए हैं। तो तरदीद पर तरदीद की जा रही है इनकी तरफ से।
سے، اس حکومت کی طرف سے، اس رجیم کی طرف سے نہیں، ہم نے تو ایسی بات نہیں کی، ہم نے تو ایران کا ساتھ دینے کا بالکل ہی نہیں کہا۔ یہ اسحاق ڈار صاحب کا بیان میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سوشل میڈیا پر سارا جھوٹ بولا گیا، اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا تو پاکستان اسرائیل پر حملہ کر دے گا۔ اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر یہ خبر چل رہی ہے، بلکہ میڈیا پر یہ خبر چل رہی ہے اگر اسرائیل کی طرف سے ایران پر حملہ کیا گیا تو پھر پاکستان اسرائیل پر حملہ کر دے گا۔ یہ میرا خیال ہے کہ ان کو ایسی وضاحت دینے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ امریکہ کو پتہ ہے کہ پاکستان نے ایسا کچھ بھی نہیں کہا۔ اس کے ساتھ ساتھ کل بھی ایسی خبریں چل رہی تھی کہ بالکل ہم نے تو ایسی کوئی بات ہی نہیں کی کہ ایران کا ساتھ دیں گے، ہم تو بالکل خاموش ہیں، ہم تو بالکل نیوٹرل ہیں۔ لیکن شہباز شریف صاحب کبھی کبھی کہہ دیتے ہیں، مجھے نہ جانے ان کی کمر میں کوئی تشویش ہو جاتی ہے یا ان کے کہاں پہ تشویش ہو جاتی ہے، تو ان کی تشویش دور کرنے کے لیے وہیں پہ ایک ٹیکا لگا دیا جاتا ہے اور ان کی تشویش دور ہو جاتی ہے۔ اتنی ان کی پالیسی ہے ایران کے حوالے سے اور اسرائیل کے حوالے سے۔ اور جب ہم ایران اور اسرائیل کی جنگ کی بات کریں، جس طرح سے ایک دوسرے کے وہ مد مقابل ہے، خبر یہ نہیں ہوتی کہ کتے نے بندے کو کاٹ لیا، بلکہ خبر یہ ہوتی ہے کہ بندے نے کتے کو کاٹ لیا، اور ایسا بہت ہی مشکل سے ہوتا ہے، ناممکن ہے تقریباً، لیکن اگر ایسا ہو جائے تو پھر وہ خبر بن جاتی ہے۔ اسی طرح سے ایران کو اسرائیل کو دیکھا جائے، یہ کوئی خبر نہیں ہے کہ اسرائیل نے ایران پر حملہ کر دیا، اسرائیل نے ایران کا اتنا زیادہ نقصان کر دیا، اسرائیل نے ایران کی تنصیبات کو تباہ کر دیا، یہ کوئی خبر نہیں ہے، کیونکہ یہ تو روٹین میں ہے کہ اسرائیل اپنے دشمنوں پر اس طرح سے حملے کرتا ہے۔ لیکن خبر یہ ہے کہ اس کا مقابلہ ایران کی طرف سے جس طرح سے کیا گیا ہے وہ ناممکن تھا، وہ مثالی ہے، وہ لازوال ہے جو جواب دیا گیا ہے ایران کی طرف سے۔ خبر یہ بنتی ہے کہ ایران نے اسرائیل کو ناخن چنے چبوا دیے ہیں۔ جو کچھ اسرائیل میں ہو رہا ہے ایران کی طرف سے، راکٹ پہ راکٹ وہاں پہ پھینکا جا رہا ہے، گو کے راستے میں 4 رکاوٹیں آتی ہیں، لیکن ساری رکاوٹوں کو دور کرتے ہوئے کوشش کی جا رہی ہے کہ میزائل، ایرانی میزائل وہ عراق سے نہ گزر سکے، آگے پھر اردن آ جاتا ہے، اردن سے بھی نہ گزر سکے، لیکن اس کے باوجود بھی ایران کے میزائل اڑ رہے ہیں، گزر رہے ہیں اور اسرائیل کو تباہی سے 2-4 کر رہے ہیں۔ وہاں پہ ان کی ہلاکتوں کی تعداد کوئی 15 ہو گئی ہے، ایرانیوں کی بھی شہادتوں کی تعداد 70-80 سے بڑھ چکی ہے۔ پہلے دن ہی یہ بتایا گیا تھا کہ سائنسدانوں کو مارا گیا، جرنیلوں کو مارا گیا، یہ اسرائیل کی طرف سے بڑی کامیابی کا دعویٰ کیا جا رہا تھا، لیکن اس کے بعد جس طرح سے ایران کی طرف سے پلٹ کر جھپٹا گیا، جس طرح سے جواب دیا گیا، وہ اپنی مثال آپ ہے۔ آج کی خبر کو یوں ہے، ایران کے اسرائیل پر بڑے حملے، دفاعی نظام ناکام بنا دیا گیا، اسرائیل میں بجلی ایک مرتبہ پھر بند ہو گئی اور ہلاکتوں کی تعداد جیسا کہ بتایا کہ 14-15 ہو چکی ہے اور 300 سے زیادہ زخمی ہیں، کئی عمارتوں کو تباہ کر کے رکھ دیا گیا ہے، اسرائیل کی دفاعی تنصیبات کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ باقی کچھ لوگوں کی طرف سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی جہالت کی نشانی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایران نے آخرکار اسرائیل کے ساتھ پنگا کیوں لیا، اگر پنگا لیا ہے تو پھر آپ بھگتو بھی۔ ایران نے کبھی بھی اسرائیل پر حملہ نہیں کیا، ایران نے کبھی بھی پہل نہیں کی، ایران کی طرف سے اسرائیل پر کبھی بھی اس طرح کی جارحیت نہیں کی گئی جس طرح کی اسرائیل کئی اسلامی ممالک پر کر چکا ہے۔ تو ایران کی اور اسرائیل کی دشمنی کیا ہے؟ صرف اور صرف اسرائیل کی طرف سے ایران پر وار کیے جاتے ہیں، ان کے کئی ایٹمی سائنسدانوں کو ان کی طرف سے اسرائیل کی طرف سے شہید کیا گیا اور بار بار دھمکیاں بھی دی گئی۔ یہ ایسا کہ آج کا وزیر اعظم یاہو ہے، یہ پہلے بھی اسرائیل کا وزیر اعظم رہ چکا ہے، اس کی طرف سے امریکہ کو باور کرایا گیا تھا کہ عراق کے پاس تباہ کن ہتھیار موجود ہے اور اسی نے زور دیا تھا کہ اس پر حملہ کر دیا جائے اور امریکہ نے حملہ کر دیا۔ اسی طرح سے یاہو کی طرف سے ہی ایران کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے امریکہ کو اکساوا دیا جاتا رہا۔ ادھر مذاکرات ہو رہے تھے، 15 جون کو مذاکرات کا ایک اور سیشن ہونا تھا، ادھر یاہو کی طرف سے ایک روز پہلے ہی ایران پر حملہ کر دیا گیا۔ نیتن یاہو جیسے لوگ ایران کے ایٹمی پروگرام کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، صرف یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کی طرف سے ایران پر ایسے حملے کیے گئے۔ اس میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ایران کی طرف سے پہلے جارحیت کی گئی ہے اور پھر یہ کہنا کہ پھر بھگتو۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی زیادہ ٹوٹلی نان سینس ہے جو لوگ ایسی بات کرتے ہیں کہ ایران نے پہل کی ہے۔ باقی پنجاب حکومت کا بجٹ بھی سامنے آ گیا ہے، جیسا کہ ہم نے کہا تھا کہ ان حکومتوں کی طرف سے چپیٹی واٹی لی گئی ہے۔ کیسے چپیٹا واٹی لیا گیا ہے؟ ہر حکومت کی طرف سے، وہ مرکزی حکومت ہے یا پھر صوبائی حکومتیں ہیں، سب کی طرف سے تنخواہوں میں اضافہ 10% اور پینشن میں 7% کیا گیا، اور پنجاب حکومت کی طرف سے اس سے بھی نیچ پن کا مظاہرہ کیا گیا ہے، پینشن میں اضافہ 5% کیا گیا ہے۔ اور ان کے ذرا نعرے دیکھ لیں، ان کی اڑائی ہوئی دھول دیکھ لیں، کہہ رہے ہیں کہ ہم نے
बजट टैक्स फ्री पेश किया है, किसी किस्म का टैक्स नहीं लगाया गया। हो सकता है कि इस हुकूमत की तरफ से कोई नया टैक्स ना लगाया गया हो, लेकिन पहले से जो टैक्स मौजूद है उन्होंने ही आवाम की महंगाई के जरिए कमर तोड़ के रख दी है। इसके साथ इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।